अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खुश और आबाद होंगे। जो लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं उन सब दोस्तों से गुजारिश की जाती है कि इस वीडियो को समझने के लिए मेरे पिछले वीडियोस देख लें, क्योंकि हमने सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोर्स शुरू की है और हम स्टेप बाय स्टेप आ रहे हैं। अगर आपने मेरे पहले स्टेप्स नहीं देखे हैं तो आपको इस वीडियो के समझने में थोड़ा मुश्किल होगा। लिहाजा आप सब दोस्तों से गुजारिश की जाती है कि मेरी पहली वीडियो से शुरू करें। हर वीडियो 8 से 12 मिनट तक की वीडियो होगी। अगर आप हर दिन एक वीडियो देखेंगे तो आपको कोई मुश्किल भी नहीं होगा और आपके पास बहुत एजुकेशन और बहुत ज़ख़ीरा आ जाएगा। अब हम आते हैं नई टॉपिक की तरफ। नई टॉपिक शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि आने वाली वीडियो आप तक बर वक़्त पहुँच सके। जिन दोस्तों ने मेरी पिछली वीडियो देखी है उन सब को मालूम होगा कि हमने उस वीडियो में क्या क्या जिक्र किया था। हमने उस वीडियो में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद साहिब हज़रत अब्दुल्लाह के बारे में ज़िक्र किया था और उसकी शादी के बारे में भी ज़िक्र किया था और हज़रत अब्दुल्लाह के इंतकाल के बारे में भी ज़िक्र किया था। और हमने हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश के बारे में भी ज़िक्र किया था। और आखिर में हमने ये ज़िक्र किया था कि मुअज़्ज़ज़ कबीलों की ख़वातीन अपने बच्चों को खुद दूध नहीं पिलाती थी, इसलिए हज़रत आमना ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत हलीमा सादिया के सुपुर्द किया था परवरिश के लिए। हम यहाँ तक पहुँच चुके थे। अब यहीं से नई टॉपिक शुरू करते हैं कि जब हज़रत हलीमा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले गई तो अब हलीमा के यहाँ बरकतों की बारिश होने लगी। हर चीज़ में बरकत ज़ाहिर हो रही थी। जानवर मोटे हो गए, दूध से तन पूल आए, हर तरफ बरकत ही बरकत थी। रफ्ता रफ्ता 2 साल गुजर गए। आमना का लाल हलीमा का दूध पीता। हलीमा की एक बेटी थी शीमा, उसकी गोदियों में दमक था। सहरा की खुली फिजा होती और देहात की सादा ज़िंदगी। जिस्म तेज़ी से बढ़ा, हाथ पैर में ताकत आ गई और बच्चा खूब तंदुरुस्त हो गया। शेरख्वारी के दिन पूरे हो गए। अब वक़्त आया कि बच्चा फिर माँ की गोद में जाए और इसके घर की रौनक बने। लेकिन क्या हलीमा इस बच्चे को जुदा कर दे, ऐसे बच्चे को जो उनके लिए सरापा बरकत था, मुजस्सम रहमत था, बाइस राहत था और मौजबी सआदत था। किसी तरह भी तरबियत उसको छोड़ने पर तैयार न थी। तमन्ना थी कि कुछ दिनों वो साथ रहे, कि बरकतों का सिलसिला तादीर कायम रहे। वो बच्चे को लेकर माँ के घर की तरफ चली, लेकिन इरादा था कि उनसे गुजारिश करेगी कि बच्चे को कुछ दिन और साथ रखने की इजाज़त दे दे। चुनांचे वो आमना के पास आई और बोली, मुझे अंदेशा है कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी से मक्का में रह गया तो कहीं यहाँ की आबो हवा से कोई नुकसान न पहुँच जाए। क्यों ना आप कुछ दिन और हमारे यहाँ रहने दें, ज़रा और बड़ा हो जाए फिर आ जाएगा। इस तरह हलीमा आमना से ज़िद करती रही, बेहद इसरार करती रही, तरह तरह से मनाती रही, मक्का की आबो हवा से डराती रही, यहाँ तक कि वो तैयार हो गई। अब क्या था, हलीमा का दिल खुशी से बाग बाग हो गया। आंखें चमक उठी और चेहरा दमक उठा और वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर फिर अपने घर आ गई। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर उसी सहरा में आ गए। अब फिर वही खुली फिजा थी, रेत के टेले थे, चिकने चिकने पत्थर थे, वही साथी और वही हमजूरी थे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर उसी तरह पत्थरों से खेलते, रेत पर उछलते और बच्चों के साथ इधर से उधर दौड़ते। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब 5 साल के हो गए। हलीमा से जुदाई के साथ फिर आन पहुंची। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हलीमा को बेहद मोहब्बत थी। वो सचमुच उनकी आंखों की ठंडक थे, उनके दिल का सुकून थे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी हलीमा से बेइंतहा मोहब्बत थी। नबूवत मिलने के बाद भी जब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी माँ कहकर लिपट गए। हलीमा के लिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई सुहानी रूह थी, लेकिन करती क्या कि अब घर पहुंचाना ज़रूरी था, मज़ीद रोकना मुमकिन न था। फिर एक वजह और भी हुई जिसकी वजह से हलीमा ने और जल्दी की। एक रोज़ वो बेटी हुई थी और साथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी थे कि इतने में हबशा के कुछ ईसाइयों का गुज़र हुआ। बच्चे पर नज़र पड़ते ही वो ठहर गए, करीब आए और उसे गौर से देखने लगे, एक एक चीज़ का जायज़ा लेने लगे। हलीमा से पूछा भी कैसा बच्चा है। फिर वो आपस में बातें करने लगे। इस बच्चे को ले ले,
اس کو اپنے یہاں لے چلیں گے، یہ بچہ ایک عظیم انسان ہوگا، ہم خوب جانتے ہیں کہ یہ کیا بنے گا۔ حلیمہ ان کا مطلب سمجھ گئی، ان کے ارادوں کو بانپ گئی، ان کی سازشوں سے گھبرا اٹھی، ڈری کہ کہیں سچ مچ وہ اسے چھین نہ لے، موقع پا کر اچک نہ لے یا کوئی آزار نہ پہنچا دے۔ چنانچہ وہ نظر بچا کر بات کڑی ہوئی اور بچے کو لے کر غائب ہو گئی، حالانکہ انہیں امید نہ تھی کہ اس طرح وہ بھاگ سکے گی اور بچے کو ان سے بچا سکے گی۔ پھر جتنی جلدی ممکن تھا وہ آمنہ کے پاس پہنچی اور ان کی امانت ان کے حوالے کی، تب کہیں جا کر اطمینان کا سانس لیا۔ اب ماں کی ممتا تھی اور دادا کی سرپرستی، دونوں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت پیار کرتے، ہمیشہ اپنی نظروں کے سامنے رکھتے اور ہر طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال رکھتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 6 برس کے ہو گئے تو ماں کا دل چاہا کہ چل کر شوہر کی خبر دے کے، چنانچہ وہ مدینہ کے لیے روانہ ہو گئے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی لیتی گئی۔ شوہر کی ایک باندی تھی ام ایمن، وہ بھی سفر میں ساتھ تھی۔ وہاں ایک مشہور خاندان تھا بنی نجار، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا کی ننیال اسی خاندان میں تھی، اس لیے بی بی آمنہ جا کر وہی ٹہری۔ بی بی آمنہ مدینہ پہنچی تو پیارے بیٹے کو وہ گھر دکھایا جہاں اس کے پیارے باپ نے وفات پائی تھی، وہ جگہ بھی دکھائی جہاں وہ ہمیشہ کی نیند سو رہے تھے۔ آج پہلا دن تھا کہ اس معصوم بچے نے یتیمی کا مفہوم سمجھا، آج پہلا موقع تھا کہ اس کے شیشے دل پر رنج و غم کا عکس پڑا۔ وہاں 1 مہینہ گزار کر بی بی آمنہ نے گھر لوٹنے کا ارادہ کیا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر مکہ کے لیے روانہ ہو گئی۔ شوہر کی طرح بی بی آمنہ بھی بیمار پڑ گئی۔ جوحفہ سے 23 میل پر ایک گاؤں ہے ابوا، وہاں پہنچی تو حالت نازک ہو گئی اور پھر سنبھل نہ سکی، وفات پا گئی اور وہی دفن ہوئی۔ عبداللہ کی وفات بھی تو پردیس میں ہوئی تھی اور دفن بھی اسی طرح ہوئے تھے، قوم وطن سے بہت دور۔ اللہ آپ کا ولی و کارساز ہے اے محمد۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یتیم تھے، باپ کے سائے سے محروم تھے۔ ابھی اس یتیمی کا شعور ہوا ہی تھا کہ ماں بھی داغ مفارقت لے گئی، باپ کی قبر دیکھی ہی تھی کہ ماں کی قبر بھی تیار ہو گئی۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تنہا رہتے، ماں ساتھ تھی، تب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یتیمی کا ملال تھا۔ بلا دل پر کیا بیتی ہوگی جب یہ سہارا بھی ٹوٹ گیا، ایک سے بڑھ کر دوسرا۔ ام ایمن نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی حفاظت میں لے لیا اور بڑے پیار سے گھر لائی۔ مکہ پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بلک بلک کر رو رہے تھے۔ آج آمنہ کے لال کی حالت دیکھی نہیں جاتی تھی۔ اس حادثے کا عبد المطلب پر بڑا اثر ہوا اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ان کے سینے میں ماں کی محبت اور باپ کی شفقت ابل پڑی۔ اب وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے انتہا مہربان ہو گئے، پہلے سے زیادہ ماننے لگے، بڑی محبت سے پیش آتے، لطف و کرم کی بارش کرتے، ہر آن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال رکھتے، ہر طرح سے دلجوئی فرماتے، اپنی ذات اور اپنی اولاد سے بڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فکر رکھتے۔ عبد المطلب قریش کے سردار تھے، کعبہ کے زیر سایہ اپنی گدی پر بیٹھتے تو بیٹے ادب و احترام میں گدی سے ذرا دور بیٹھتے، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب آ جاتے تو عبد المطلب انہیں اپنے پاس بلاتے، اپنی گدی پر بٹھاتے اور پیار سے پیٹ سہلاتے۔ لیکن افسوس، عبد المطلب بھی زیادہ نہ ٹھہرے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابھی 8 سال کے ہوئے تھے کہ دادا بھی چل بسے۔ دادا کی موت پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو سخت صدمہ پہنچا، ویسا ہی صدمہ جیسا اس سے پہلے ماں باپ کی موت پر ہوا تھا۔ دادا کا غم ماں باپ سے بھی زیادہ تھا۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ سمجھدار ہو چکے تھے، شعور بیدار ہو رہا تھا، جذبات و احساسات میں وسعت اور گہرائی آ رہی تھی، لطف و محبت کی حقیقت کو آپ سمجھنے لگے تھے، نوازش و کرم کی قدر و قیمت پہچاننے لگے تھے، اس لیے محرومی کا احساس بھی اتنا ہی شدید تھا، اس کے چھین جانے کا غم بھی اتنا ہی گہرا تھا۔ آنکھوں سے آنسو جاری تھے، دل درد و غم سے چور تھا، خود تڑپ رہے تھے اور اوروں کو تڑپا رہے تھے، یہاں تک کہ دادا کا جسم پیارے دادا کا جسم قبر کی بھیانک کوٹلی میں چپ کیا اور پھر ہمیشہ کے لیے اجل گیا۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے دوستو، دھیرے دھیرے آگے بڑھیں گے، ہر روز مختصر 8 سے 10 منٹ تک کی ویڈیو ہوگی۔ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ بخوشی دیکھتے رہیے اور اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دو تاکہ
ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک بروقت پہنچ سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ خیال گزرا جب آ گیا ہے تو گرتے گرتے سنبھل گیا